औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर औफियत से होंगे और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल लैला खान वॉइस में। व्यूअर्स आप लोगों के लिए आज जो मैं वीडियो बनाकर लाई हूँ आप लोगों की रिक्वेस्ट पर दुश्मनों से निजात हासिल करने का तरीका या दुश्मन को दोस्त बनाने का तरीका, उस टॉपिक पर आज की वीडियो है। और बहुत ही आसान अमल है, इंशाल्लाह ताला आपको करने में भी आसानी होगी और आपको इससे बहुत फ़ायदा भी हासिल होगा। ठीक है, वजीफ़ा मैं आपको बता देती हूँ, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के साथ बेल का निशान ज़रूर प्रेस करें ताकि डेली अपलोड होने वाली या जब भी मेरे चैनल पर कोई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिल जाए, क्योंकि वज़ाइफ आप लोगों की डिमांड पर ही अपलोड किए जाते हैं। तो इस वजीफ़े की भी बहुत सारी डिमांड थी जो आज मैं बना कर लाई हूँ आप लोगों के लिए, तो वो मैं अब आपको बता देती हूँ, नोट कर लीजिए। और एक बात मैं पहले आपसे कहती चलूँ, जब भी मैं कोई वजीफ़ा अपलोड करती हूँ, एक तो मैं इजाज़त का जिक्र कई वीडियोस में कर देती हूँ, कईयों में रह जाता है। इजाज़त आम होती है, इजाज़त लेने की आपको ज़रूरत नहीं। और सेकंडली दूसरी बात ये कि जब किसी वजीफ़े का टाइम बताया जाता है कि इस वजीफ़े को ख़ास इस टाइम पर करना है, इस वजीफ़े को ख़ास इस टाइम पर करना है, उसके बावजूद कमेंट में आप लोगों का सवाल होता है कि इसको हम उस टाइम पे कर सकते हैं, इसको हम उस टाइम पे कर सकते हैं। ऐसा नहीं होता। जो टाइम आपको बताया जाता है उस टाइम पर ही आपको वजीफ़ा करना होता है। ठीक है, क्योंकि ये वज़ाइफ जो हैं ये बुजुर्गों की दिए हुए होते हैं और उन्होंने जो टाइम दिया होता है उसके मुताबिक आपको बताया जाता है, तो आपने उसी टाइम पर वो अमल करना होता है जिस टाइम पर कहा जाता है। तो अपने ये सवाल मत किया करें कि अगर इशा के बाद का वजीफा है तो हम फजर पे कर लें, फजर के टाइम का वजीफा है तो इशा के टाइम कर लें। तो जो टाइम बताया गया उसी पर करें, तभी फायदा है, वरना फिर फायदा कोई नहीं होगा। तो आज का जो वजीफा है दुश्मन को दोस्त बनाने का अमल है या दुश्मन से निजात हासिल करने का अमल है। सबसे पहले आप अपने आप को देखें कि आप हक पर हैं, वाकई ही आपका कोई दुश्मन है और आप बेबस हैं, आप बदला नहीं ले सकते, आप बेबस हैं, तो आपने ये अमल करना है। ठीक है, इशा की नमाज के बाद इसका टाइम है, तो आपने इस इशा की नमाज से फारिग हो जाएं। उसके बाद आपने अपने तमाम ज़िक्र और अज़कार से भी फारिग होना है। जो जो आप वज़ाइफ तस्बीहां जो भी करते हैं उनसे फारिग होने के बाद जब आप वजीफ़े की नीयत से इस अमल को करें तो आपने पहले एक बार या 3 बार आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद अल्लाह ताला का नाम या मुंतकीमो, ठीक है, या मुंतकीमो, इस नाम को, इस इसम मुबारक को आपने 100 टाइम यानी 100 मरतबा पढ़ना है। सिर्फ अपने दुश्मन को जहन में रखते हुए, आपका एक दुश्मन है या आपके 1000 दुश्मन है, उसको आपने जहन में अपने दुश्मनों का तस्वर रखना है कि आप ये अमल अपने दुश्मन से निजात हासिल करने के लिए कर रहे हैं या उसको दोस्त बनाने के लिए कर रहे हैं, यानी वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। फिर जब आप इस वजीफे को करेंगे आपकी ये दुआ होनी चाहिए, आपका ये मकसद होना चाहिए कि आप अपने आप को अपने दुश्मन से बचाना चाहते हैं, ना कि आपका ये मकसद हो कि आप उसको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। ठीक है, आपने इस मकसद के लिए करना है कि आप अपनी सेफ्टी कर रहे हैं, आप अपने दुश्मन को अपना दोस्त बना रहे हैं कि अगर वो कोई आप पे अटैक करता है तो वो आपके फायदे में हो जाएगा। ठीक है, वो आपका दोस्त बन जाएगा, आपकी और उसकी दुश्मनी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तो आपने 100 मरतबा या मुंतकीमो पढ़ना है और जब आप 100 मरतबा से पढ़ लें फिर आपने दुआ मांगनी है अपने दुश्मन से निजात के लिए। जिस तरह से भी गिड़गिड़ा के रो के आपने जो भी दुआ जिस तरीके से भी करनी है वो दुआ आपने करनी है पूरी तवज्जो के साथ और यकीन रख के। ज़रा सा भी अगर आपके ज़हन में शक होगा तो आपकी ना तो दुआ कबूल होगी ना वजीफ़ा। शक नहीं रखना, पूरा यकीन रख के दुआ मांगें और फिर जब दुआ मांग लें फिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और आमीन कह के चेहरे पर हाथ फेर लें। और इस तरह से एक दिन का जो अमल है आपका पूरा हो जाएगा
اور یہ عمل خاص جمعے کے دن کا ہے، اور جمعے کی رات یعنی عشاء کی نماز کے بعد ہوگا، اور اس کے بعد اگلا جب جمعہ آئے گا تو پھر آپ نے یہ عمل دوبارہ کرنا ہے، اسی طریقے سے جس طریقے سے پہلے جمعے کو کیا اسی طرح سے دوسرے جمعے کو کرنا ہے، اور پھر تیسرا جمعہ اسی طرح سے ریپیٹ ہوگا، یعنی کہ 3 جمعے، صرف جمعے کے جمعے آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور 3 جمعے لگاتار ایک ہی مقصد کے لیے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اور اس طرح سے آپ کا یہ عمل 3 جمعے کا ہے، اور پھر آپ کا ختم ہو جائے گا یہ عمل۔ اور خواتین پوچھیں گی کہ ہم اگر بیچ میں مخصوص ایام آ جاتے ہیں تو اس کے لیے میں یہی کہوں گی کہ ان دنوں میں یہ عمل نہ کریں، پھر اپنا یعنی فارغ ہو کر پھر تیسرا جمعہ جو ہے وہ ساتھ ملا لیں، ٹھیک ہے؟ اور اگر 3 جمعے لگاتار آتے ہیں تو بہت بہتر ہے۔ اور اس اسم مبارک یا منتقموں کا ایک اور جو مقصد ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اگر جیسے جادو کے حوالے سے بہت سے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہمارے پر جادو ہوا ہوا ہے، کوئی عمل بتا دیں، کوئی آسان عمل بتا دیں۔ عمل تھوڑا سا مشکل ہے کیونکہ اس اسم کی تعداد زیادہ ہوگی، تو آپ نے پڑھنا ہے، باقی کرنے میں آسان ہی ہے، صرف ٹائم دینا پڑے گا آپ کو۔ اگر آپ پر جادو ہوا ہوا ہے کسی قسم کا بھی، ٹھیک ہے، تو آپ نے اس اسم مبارک یا منتقموں کو کسی بھی ٹائم، ایک ٹائم فکس کر لیں کہ آپ نے روزانہ اسی ٹائم پر یہ عمل کرنا ہے۔ پہلے دن جو ٹائم فکس کیا جائے گا اس کے مطابق پھر باقی جتنے دن کا بھی عمل ہے اسی ٹائم پر کیا جائے گا، فکس کر لیں۔ اور اللہ تعالیٰ کے اس نام یا منتقموں کو 6400 مرتبہ یعنی 6400 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ 3 مرتبہ شروع میں درود ابراہیمی پڑھیں، اور 3 مرتبہ 6400 مکمل کرنے کے بعد پڑھیں، اور اپنے لیے دعا کریں کہ آپ پر سے جادو کے اثرات جو ہیں وہ ختم ہو جائے۔ اور یہ جو عمل ہے یہ 41 دن کا ہے، 41 ڈیز لگاتار بغیر کسی ناغے کے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ صرف خواتین کے لیے میں اتنا کہوں گی کہ تعداد چونکہ زیادہ ہے تو وہ مخصوص ایام میں یہ عمل چھوڑ دیں اور باقی دن بعد میں پورے کر لیں۔ تو 6400 مرتبہ اس نام کا ورد کرنا ہے، کسی بھی ایک جگہ پر ایک ہی نشست میں بیٹھ کر، اور ٹائم فکس کر کے کہ پہلے دن جس ٹائم پر کیا باقی ٹائم بھی اسی ٹائم پہ۔ جگہ آپ تبدیل کر سکتے ہیں لیکن ٹائم بہتر ہوگا کہ وہی رکھیں جس ٹائم پر آپ نے پہلے دن کی عمل کیا ہے۔ لیکن اگر کبھی ٹائم آپ کا چھوٹ جائے یا بھول بھی جائیں تو آپ آگے پیچھے بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ اور آپ نے 41 دن تک لگاتار اس کو کرنا ہے اپنے آپ کو جادو سے نجات دلانے کے لیے، لیکن ایک وقت میں ایک وظیفہ کرنا ہے، دونوں وظیفے اکٹھے نہیں کرنے۔ میں نے دو عمل آپ کو 2 وظائف بتا دیے، اس اسم کے 2 فوائد بتا دیے، جس کو جس کی ضرورت ہے وہ یہ عمل کر سکتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور میری ویڈیو کو لائک کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو جائے، اور انشاءاللہ تعالی ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اور اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آئی آپ سوال میں کمنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، کمنٹ میں سوال کریں۔ اور دوسری بات، ویڈیو اگر سمجھ نہ آئے، ویڈیو میں ساری ڈیٹیل موجود ہے، تو آپ اچھی طرح سے ویڈیو کو دوبارہ سنیں اور انشاءاللہ تعالی آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ میں نے کس طریقے سے بتایا ہے۔ تو آپ ویڈیو کو 2-3 بار ریپیٹ کر کے سنیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی، اور نماز کی پابندی کریں، نماز کے ساتھ ساتھ صدقہ خیرات بھی کریں، درود شریف کی کثرت کریں، استغفار کی کثرت کریں، پریشانیوں سے نجات حاصل ہو جائے گی۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں نا ہم پریشان ہیں، تو ان کے لیے یہی عمل ہے کہ آپ 2000 مرتبہ ڈیلی کسی بھی ایک ٹائم پر بیٹھ کے استغفار کا کوئی کلمہ جو ہے اس کا ورد کیا کریں 2000 مرتبہ، تو ہر قسم کی پریشانی جو ہے وہ دور ہو جائے گی۔ اور ڈیلی یہ عمل کرنا ہے بغیر ناغے کے اور بغیر کاؤنٹ کیے کہ اتنے دن کرنا ہے یا اتنے دن، لگاتار اس عمل کو بس شامل کر لیں اپنی زندگی کے اندر۔ تو انشاءاللہ تعالی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔